अस्सलाम वालेकुम। मशहूद भाई, क्या हाल है आपका? ठीक है। मशहूद भाई, अभी आपकी क्या कंडीशन है इस टाइम? कंडीशन भी इस टाइम यही है, ये घुटने में हुई है ब्लीडिंग। 2 दिन हो गए हैं तकलीफ को, तो बस गुजर रहे हैं दिन जैसे भी गुजरने हैं। तो अच्छा अब मशहूद भाई, आप टोटल कितने बहन भाई हैं? 2 भाई हैं हम, एक भाई मुझसे बड़ा है और मैं सबसे छोटा हूँ घर का। तो पाँच मेरी सिस्टर हैं, सबकी शादी हो चुकी है। हाँ, बाकी इसमें जो हीमोफीलिया जो बीमारी है वो सिर्फ आपको ही है, क्या आपकी फैमिली में? फर्स्ट मुझे ही थी, उसके बाद भी मेरी 2 सिस्टर्स हैं, उनके बेटों को थी, तो वो उन दोनों की डेथ हो चुकी है। दोनों का ही मसला था, हेमोफीलिया यही था उनको भी। तो उनको भी यही फैक्टर की ज़रूरत होती थी। तो ये था एक, मतलब खेलते हुए छत से गिरा था, उसके सर पे चोट लग गई, तो इंटरनल ब्लीडिंग की वजह से उसकी डेथ हुई। उसके बाद फिर ये जो आपके इदारे में रजिस्टर्ड था, राफे, उसको भी जो है ना लग गई थी पेट में, जो है ना थोड़ी सी चोट, लेकिन वो इंटरनल ब्लीडिंग जो थी ना उसकी वजह से उसकी भी डेथ हुई। और पूरी फैमिली में मैं ही हूँ एक जिसको ये मसला है, और तो फिलहाल और कोई भी नहीं है, और अल्लाह करे कि हो भी ना किसी को। तो फिलहाल तो हम मुझे ही है ये प्रॉब्लम, और बचपन से ही है। तो मैं तो बस यही दुआ करता हूँ किसी दुश्मन को भी ना ये मसला बने। बाकी ये है कि अल्लाह का शुक्र है जिस भी हाल में है, आप लोग हमारे साथ हैं, और हमें क्या चाहिए। दिन और रात हो, रात गुजरती है तकलीफ में, दिन में एक उम्मीद होती है कि हमने उधर जाना है, तो उधर हमारा ट्रीटमेंट हो जाएगा, फैक्टर लग जाएगा, और अल्लाह बेहतर करेगा। बाकी खुदा पे तो है ही यकीन। दूसरा, आप लोगों की बहुत सपोर्ट है हमें। अगर ये इदारा ना होता तो फिर तो हमारे लिए बहुत मुश्किल बन जानी थी, क्योंकि बहुत ज़्यादा बचपन से लेकर अभी तक हॉस्पिटल्स में ही ज़िंदगी गुजारी है तकरीबन अभी। कभी उधर जाओ कभी उधर, इस इदारे के बनने से पहले। तो मैं बहुत ज़्यादा शुक्रगुजार हूँ आप लोगों का, इस इदारे का, दिया वेलफेयर का, कि जो मतलब कि दिन हो रात हो जैसे भी हो, जब भी हमें तकलीफ होती है, आप लोग हमारे साथ होते हैं, आप हमारा ट्रीटमेंट करते हैं। आपको कोई कोई ऐसी कोई दिन हो जिसमें आप नाउम्मीद हो गए हों? था जब मतलब कि हुआ था मसला मुझे ये, जो है ना घुटने का ही, ये पिछले 2 साल तो मैंने ऐसे ही निकाले हैं। तो इससे भी पहले काफ़ी ऐसे आए लम्हे आए, ऐसी चोटें मुझे लगी कि जब मैंने सोचा कि जो है ना मैं शायद चल ही नहीं पाऊँगा, यहाँ कोई ट्रीटमेंट नहीं है। लेकिन फिर भी जो है ना एक थी, अल्लाह से उम्मीद तो थी, सब्र था। और फिर जब से इधर मैं रजिस्टर्ड हुआ हूँ, तो आप लोगों ने कभी वो होता है ना कि हमें ट्रीटमेंट ना प्रोवाइड किया हो, या ऐसा कुछ होता है कि जी मतलब हमें अच्छा ट्रीटमेंट नहीं मिला या फैक्टर नहीं लगा, ऐसा कभी नहीं हुआ इस इदारे में रजिस्टर होने के बाद। उम्मीद जो है ना वो कायम है अल्लाह पे, और आप लोगों पे भी, कि आप लोग अल्लाह पाक की मदद से, उनकी आप उन्होंने इतनी तौफीक दी है इस इदारे को कि मेरे जैसे और मेरा और मेरे जैसे कई बच्चों का इलाज कर रहे हैं ये लोग। तो मैं तो बस यही चाहता हूँ, अपील है सबसे, जितने भी मुहैयर हजरात हैं सबसे अपील है कि इस इदारे को जितना हो सकता है डोनेशन दें, क्योंकि हमारी ज़िंदगी एक तरह से ना आप लोगों के हाथ ही है। अगर हम ठीक होते हैं तो दुआ करते हैं सबके लिए, इस इदारे के लिए, आप लोगों के लिए, और दूसरे बच्चों के लिए जो इस तकलीफ में ज़िंदगी गुजार रहे हैं। ये हमें पता है कि किस तरह से हमें सोते हुए भी पता नहीं होता, सोते हुए भी तकलीफ में होते हैं कि पता नहीं सही सलामत उठेंगे कि नहीं। और यही अभी हुआ है, मतलब 2 रात पहले मैं बिल्कुल ठीक सोया हूँ, सहरी के टाइम ब्लीडिंग शुरू हो गई। तो अब 2 दिन हुए ऐसे ही तकलीफ में। तो अगर आप लोग नहीं होते, ये इदारा नहीं होता, तो फिर तो बहुत मुश्किल था, क्योंकि काम भी नहीं हम कर पाते इतना, कोई मुश्किल काम तो कर नहीं सकते। दूसरा ये है कि जो घर पे रहना हर वक्त, और एक इंसान नाउम्मीद तो हो जाता है कि आगे ज़िंदगी में क्या करेंगे, लेकिन फिर भी अल्लाह पे भरोसा है, तवक्कुल है, और दूसरा आप लोगों का साथ है। तो बस
گزار رہے ہیں دن جیسے بھی گزرتے ہیں. اللہ کا شکر ہے. اچھا مسعود بھائی، جیسے کہ آپ نے بتایا کہ میرے ایک سسٹر کا بیٹا تھا، 2 سسٹر تھے، دونوں کے بیٹے تھے، دونوں کی جو کہ ڈیتھ ہو گئی ہے. ایک کا تو آپ کو اس ٹائم ہمارے ادارے کا نہیں تھا پتہ، ٹھیک ہے، ان کی شاید کہہ رہے ہیں چوٹ لگ گئی تھی جس کی وجہ سے ڈیتھ ہو گئی تھی. تو دوسرا جو رافع ہیں، ٹھیک ہے، وہ ہمارے پاس دیا ویلفیئر آرگنائزیشن میں رجسٹر بھی تھا، ٹھیک ہے. تو اسے کیا ہوا تھا جس کی وجہ سے اس کی ڈیتھ ہو گئی تھی؟ وہ اسکول میں کھیلتے ہوئے نا اس کو جو ہے نا ہمیں اس نے نہیں بتایا، ہمیں اس کی ڈیتھ کے بعد پتہ چلا کہ اس کو یہ پرابلم ہوئی. اسکول میں کھیلتے ہوئے نا اس کو وہ دیوار پہ چڑھ رہا تھا، تو یہاں پیڑ میں اس کو نا وہ لگ گئی تھی، دیوار کی سائڈ تھوڑی سی چپ گئی تھی، تو انٹرنل بلیڈنگ اسٹارٹ ہو گئی تھی. تو وہ اس نے بتایا ہی نہیں ہمیں کہ یہ پرابلم ہے، بس ڈرتے ہوئے کہ جی گھر والے مطلب غصہ کریں گے یہ وہ اس طرح سے. تو اس کو مطلب پوری رات اس کی ہوتی رہی ہے، بلیڈنگ ہوتی رہی ہے. تو بس یہی اس نے بتایا کہ پیٹ میں درد ہے. ہمیں پتا تھا کہ یہ کھانے کا مسئلہ ہے، کھانا شاید اس نے ٹھیک نہیں سے کوئی چیز ایسی کھا لی ہے کہ اس کی وجہ سے اس کو پیٹ میں درد ہو رہی ہے، لیکن وہ انٹرنل بلیڈنگ ہو رہی تھی. تو لاسٹ ٹائم پہ آ کے جو ہے نا وہ ہم نے آپ لوگ سے کیا رابطہ، لیکن تب تک کافی دیر ہو چکی تھی. تو وہ بھی بیچارہ اس دنیا سے چلا گیا، وہ جو آپ کے پاس رجسٹرڈ تھا رافع. تو ایسے ہی میری جو اس سے پہلے سسٹرز تھے ان کا بھی ایک بیٹا تھا، تو اس کو بھی سر میں لگ گئی، وہ آپ کے پاس آپ کے ادارے کا ہمیں پتہ نہیں تھا. تو بس یہی ہے کہ یہی تھا کہ ہمیں اس کو پیٹ میں شاید درد ہو رہی ہے یا کوئی اور مسئلہ ہے، تو اگر ہمیں ٹائم میں پتہ چل جاتا تو ہم آ جاتے ہیں دیا ویلفیئر میں، تو اس کو فریکچر لگے شاید اس کی جان بچ جاتی، لیکن اس نے بتایا نہیں. بس کیا کریں، میں تو یقین کری یہ کہتا ہوں کہ اگر وہ اس دنیا سے چلا گیا تو وہ خوش قسمت ہے کہ وہ چلا گیا اس دنیا سے، کیونکہ یہ زندگی بہت زیادہ تکلیف دہ ہے، بہت زیادہ. اچھا مسعود بھائی، آپ کی ایسی کوئی خواہش جو پوری نہ ہوئی ہو؟ خواہش دنیاوی خواہشیں تو میں ان کو ترجیح نہیں دیتا، کیونکہ میں سمجھ چکا ہوں اب تک کہ وہ تو شاید پوری نہیں ہوں گی. بس ایک ہی خواہش ہے کہ اللہ کی ذات اگر کرم کرے تو مجھے اس کا گھر دیکھنا نصیب ہو ایک بار مرنے سے پہلے. تو بس یہی خواہش ہے، جب خدا نے چاہا وہ مجھے بلا ہی لے گا اپنے گھر، اپنا گھر دکھانے، اپنے نبی کا روزہ دکھانے. تو اس کے علاوہ تو کوئی نہیں ہے. اچھا مسعود بھائی، اگر آپ جو ہے نا جو ہمارے معزز ڈونرز ہیں ان کو کوئی میسیج دینا چاہتے ہیں؟ ان کے سب سے پہلے تو اس کا بہت ان کا شکریہ کہ وہ آج تک ہمارے ساتھ ہیں، ہماری تکلیف میں اس ادارے کو ڈونیشن وغیرہ دے رہے ہیں اور یہ ادارہ چل رہا ہے. میری ان سے یہی درخواست ہے، یہی اپیل ہے کہ تمام جو ہمارے ڈونرز ہیں، مہین حضرات ہیں، وہ جتنا ہو سکے ڈونیشنز وغیرہ دیں. رمضان کے اس مہینے میں اللہ پاک آپ لوگوں کے جو ڈونیشنز ہیں وہ قبول کرے، اور تاکہ ہمارا اور ہمارے جیسے جو اور بچے ہیں ان کا علاج ہو سکے. جتنا میں جانتا ہوں کہ اس ادارے میں آپ کا دیا ہوا جو ڈونیشنز ہے اس کا کبھی کوئی مس یوز نہیں ہوتا، اور یہ میں اس چیز کا گواہ ہوں. اور میری بس یہی آپ لوگوں سے اپیل ہے کہ آپ لوگ جتنا ہو سکے ان اداروں کو ڈونیشنز دیں، تاکہ میرا اور میرے جیسے اور جو بچے ہیں ان کا بھی علاج ہو سکے. شکریہ.